बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, एजी इंटरनेशनल की जानिब से खुशामदीद। हमारी दुनिया वाक़फ़त आमा जमात सोम, बाब नंबर 8, सफ़ा नंबर 67 था 75। बाब नंबर 8, खुराक। अपनी पैदाइश के वक्त तमाम जानदार छोटे होते हैं। वक्त गुजरने के साथ वह खुराक खाकर बड़े हो जाते हैं। खुराक से इनके जिस्म में तवानाई पैदा होती है जिसके साथ वो तमाम काम करते हैं। इसलिए खुराक तमाम जानदारों की बुनियादी ज़रूरत है। कुछ जानदार मसलन पौधे अपनी खुराक सूरज की रोशनी में खुद तैयार करते हैं, जबकि जानवर अपनी खुराक खुद तैयार नहीं कर सकते। वो अपनी खुराक के लिए पौधों और दूसरे जानवरों पर इन्हिसार करते हैं। बाज़ जानवर ऐसे होते हैं जो दरख्तों के पत्ते या दीगर हिस्से मसलन अनाज वगैरह खा लेते हैं। इस मकसद के लिए उनके दांत चौड़े होते हैं जो ग़िज़ा को चबाने के लिए मौजू हैं। मसलन गाय, बकरी, भेड़, गधा, घोड़ा, हिरन, ऊँट वगैरह। इनको सब्ज़ीखोर जानवर कहते हैं। अगर हम जानवरों के खुराक हासिल करने के तरीके को देखें तो हमें पता चलता है कि तमाम जानवर एक जैसी खुराक नहीं खाते। मुख्तलिफ जानवर मुख्तलिफ किस्म की खुराक खाते हैं। दूसरे ग्रोह में वो जानवर शामिल है जो सिर्फ दूसरे जानवरों का गोश्त खाते हैं। इस मकसद के लिए उनके दांत तेज़ और नुकीले होते हैं। इन दांतों के ज़रिए ये खुराक को आसानी से चीर फाड़ सकते हैं। मसलन शेर, चीता, भेड़िया, उकाब, उल्लू वगैरह। इनको गोश्तखोर जानवर कहते हैं। तीसरे ग्रोह में वो जानवर शामिल है जो दरख्तों की ग़िज़ा के साथ साथ दूसरे जानवरों का गोश्त भी खा लेते हैं। इनके कुछ दांत चौड़े और कुछ तेज़ और नुकीले होते हैं। इनको हमाहोर जानवर कहते हैं। मसलन इंसान, कौवा, रीछ, मुर्गी, कुत्ता, बंदर वगैरह। ज़रा सोचिए, आप खुराक के लिहाज से किस ग्रोह का हिस्सा हैं? मैं खुराक के लिहाज से तीसरे ग्रोह में शामिल हूँ जिनको हमाहोर कहते हैं। क्या आप जानते हैं कुछ जानवरों के दांत नहीं होते, मसलन मेंढक वगैरह। सरगर्मी। खुराक के हसूल के लिहाज से जानवरों के मुख्तलिफ ग्रोह हैं। दर्जाई तस्वीर देखकर जानवरों के नाम और इनका ग्रोह लिखें। गाय, ये इसका नाम है गाय और ये सब्ज़ीखोर जानवर में है। बिल्ली, ये है गोश्तखोर जानवर में। चीता, ये है गोश्तखोर जानवर में। रीछ, ये है हमाहोर जानवर में। हिरन, ये है सब्ज़ीखोर जानवर में। और ये है हाथी, ये है सब्ज़ीखोर जानवर में। बंदर, ये है हमाहोर जानवर में। और कौवा, ये भी हमाहोर जानवर में। खुराक के बुनियादी ग्रोह। ज़िंदा रहने के लिए खुराक बुनियादी ज़रूरत है। जो खुराक हम खाते हैं उसकी किस्म के लिहाज से उसे मुख्तलिफ ग्रोह में तकसीम किया जा सकता है। हर ग्रोह में शामिल खुराक के अपने अपने फ़ायदे हैं। फल और सब्ज़ियाँ हमारी ग़िज़ा का अहम हिस्सा है। इनसे हयाती और नमकियात हासिल होती हैं जो हमारे जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है। ये अज्जा हमारे जिस्म में बीमारियों के खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़त पैदा करते हैं। अगर यह हमारी खुराक का हिस्सा ना हो तो हम आसानी से बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। फलों में सेब, केला, तरबूज, नाशपाती, किन्नू, आम, अंगूर, अमरूद वगैरह शामिल हैं। जबकि सब्ज़ियों में करेले, पालक, लहसुन, आलू, मटर, गाजर, कद्दू, गोभी, अदरक और शलजम वगैरह शामिल हैं। अनाज हमारी रोज़मर्रा खुराक का सबसे अहम हिस्सा है। ये फ़ौरन हज़म होकर हमारे जिस्म को तवानाई मुहैया करता है। ये वो ईंधन है जो हमारे जिस्म को काम करने के काबिल बनाता है। अनाज में गंदम, चावल, दालें और मकई वगैरह शामिल है। दूध की बनी हुई अशिया। दूध एक मुकम्मल ग़िज़ा है। इसमें वो सभी अज्जा शामिल जो छोटे बच्चों की नशोनुमा के लिए ज़रूरी है। ये दांतों और हड्डियों की मजबूती के लिए ज़रूरी है। हम दूध गाय, भैंस और बकरी वगैरह से हासिल करते हैं। दूध से दही, मक्खन, घी और पनीर वगैरह तैयार किया जाता है। गोश्त तवानाई का अहम ज़रिया है। ये हमारे जिस्म के पट्ठों को नशोनुमा में अहम किरदार अदा करता है। हम जानवरों, परिंदों और मछलियों से गोश्त हासिल करते हैं। ये जिस्म को अनाज के मुकाबले में ज़्यादा ताकत देता है।
خشک پھل، تازہ پھل محسوس موسم میں ملتے ہیں، ان سے سارا سال فائدہ حاصل کرنے کے لیے ہم ان کو خشک کر لیتے ہیں، اس طرح وہ طویل عرصے تک استعمال ہو سکتے ہیں۔ خشک پھل جسم کو فوری توانائی فراہم کرنے کا اہم ذریعہ ہے۔ خشک پھلوں میں اخروٹ، بادام، کاجو، کشمش، مونگ پھلی اور پستہ وغیرہ شامل ہے۔ متوازن غذا، غذا ہمارے جسم کو طاقت فراہم کرتی ہے اور بیماریوں سے بچاتی ہے۔ یہ اسی وقت ممکن ہے اگر ہماری غذا متوازن ہو۔ ایسی غذا جس میں تمام بنیادی اجزاء مثلاً اناج، گوشت، دودھ، انڈے، پھل اور سبزیاں مناسب مقدار میں شامل ہو، اسے متوازن غذا کہتے ہیں۔ متوازن غذا استعمال نہ کرنے کی صورت میں ہمارے جسم کی ضروریات پوری نہیں ہوتی اور ہم مختلف بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ذرا سوچئے، اگر ہم متوازن غذا استعمال نہیں کرتے تو اس کا کیا نقصان ہوگا؟ سرگرمی، آپ کو کھانے میں جو چیزیں پسند ہیں ان کے نام لکھیں اور خوراک کے گروہوں کے لحاظ سے ان کے گروہ بھی لکھیں۔ یہاں پہ آپ سب نے اپنے پسندیدہ خوراک کے نام لکھنے ہیں اور ان کے گروہ بھی لکھنے ہیں۔ صحت مند زندگی کے عوامل، صحت مند زندگی گزارنے کے لیے متوازن غذا ضروری ہے، لیکن صرف متوازن غذا کافی نہیں ہے، ہمیں اور بھی چند باتوں پر عمل کرنا پڑتا ہے، ورنہ ہم بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آئیے ان کے بارے میں جانتے ہیں۔ صفائی، اچھی صحت کے لیے اپنے جسم اور آس پاس کے ماحول کو صاف رکھنا بہت ضروری ہے۔ صفائی نہ ہونے کی صورت میں گندگی پھیلتی ہے اور ہم بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ صحت اور صفائی برقرار رکھنے کے لیے درج ذیل کام کرنے ضروری ہے۔ ہاتھوں کو جراثیم سے پاک کرنے کے لیے کھانا کھانے سے پہلے اور بعد میں صابن سے اچھی طرح ہاتھ دھوئیے۔ بیت الخلاء استعمال کرنے کے بعد صابن کے ساتھ ساتھ ضرور دھوئیے کہ وہ جراثیم سے پاک ہو جائیں۔ کھیلنے کے بعد ہاتھ منہ ضرور دھوئیں تاکہ پسینہ اور جراثیم دور ہو جائیں۔ دانتوں کی حفاظت کے لیے انہیں روزانہ صاف کریں۔ اپنے بدن کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے ہر روز غسل کریں، پسینے سے بدبو پیدا ہوتی ہے اور جسم بیمار ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ صاف ستھرا، خشک اور موسم کے مطابق لباس پہنیے۔ باقاعدگی سے ناخن تراشیے تاکہ ان میں میل جمع نہ ہو۔ آنکھوں کو احتیاط کے ساتھ پانی سے دھوئیں اور مدھم روشنی میں مطالعہ نہ کریں۔ اپنے ماحول اور کھانے پینے کی اشیاء کو صاف ستھرا رکھیں۔ ٹیلی ویژن، ویڈیو گیم، موبائل اور کمپیوٹر پر بہت زیادہ وقت گزارنے کے بجائے جسمانی مشقت کرنے والے کھیل مثلاً فٹ بال، باسکٹ بال، بیڈمنٹن وغیرہ کھیلیں۔ مناسب نیند، صحت مند رہنے کے لیے پرسکون نیند بہت ضروری ہے۔ 6 سے 8 گھنٹے تک سونا صحت کے لیے ضروری ہے۔ اتنی نیند کے بعد ہمارا جسم تازہ دم ہو جاتا ہے اور ہمیں کام کاج کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ اگر نیند پوری نہ ہو تو ہم بیمار پڑ سکتے ہیں۔ بہت زیادہ نیند بھی سستی اور کاہلی طاری کر دیتی ہے۔ ورزش، باقاعدگی سے ورزش کرنے سے جسم مضبوط اور صحت مند رہتا ہے اور انسان بیماریوں سے محفوظ ہوتا ہے۔ درج ذیل ورزشیں بچوں کے لیے اہم ہیں۔ سائیکل چلانا، دوڑ لگانا، مختلف کھیل کھیلنا مثلاً باسکٹ بال، فٹ بال، ہاکی، کرکٹ وغیرہ۔ سرگرمی، اپنے محلے کے دوستوں کے ساتھ مل کر جو کھیل کھیلتے ہیں اس کے بارے میں بتائیے کہ آپ کے خیال میں کھیل کتنا مفید ہے۔ کھیل کے دوران آپ کتنی ورزش کر پاتے ہیں، کھیل کہاں اور کتنی جگہ پر کھیلا جا سکتا ہے۔ اپنے پسندیدہ کھیل کے بارے میں درج ذیل معلومات فراہم کریں۔ آپ کا پسندیدہ کھیل کون سا ہے؟ آپ کو یہ کھیل کیوں پسند ہے؟ آپ یہ کھیل کہاں کھیلتے ہیں؟ کس وقت کھیلتے ہیں؟ اس میں کتنے کھلاڑی حصہ لیتے ہیں؟ اہم نکات، خوراک ہمارے جسم کو توانائی فراہم کرتی ہے۔ خوراک کو مختلف گروہوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ پودے اپنی خوراک سورج کی روشنی میں خود تیار کرتے ہیں۔ صفائی، مناسب نیند اور ورزش بھی صحت کے لیے ضروری ہے۔ تمام جانداروں کو زندہ رہنے کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ جو جانور دوسرے جانوروں کا گوشت کھاتے ہیں انہیں گوشت خور جانور کہتے ہیں۔ جو جانور گوشت اور پودے دونوں طرح کی خوراک کھاتے ہیں انہیں ہمہ خور جانور کہتے ہیں۔